औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मोअज़्ज़ज़ सामाईन, आज की इस वीडियो में हम दुरूद पाक की कसरत के हवाले से बात करेंगे कि हम कैसे रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ सकते हैं और कसरत के साथ पढ़ सकते हैं, और कैसे फिर उस दुरूद पाक पर इस्तिक़ामत हासिल कर सकते हैं, और किस तरह हम हज़ारों की तादाद में रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। आपने लोगों को देखा होगा, अक्सर लोगों को, कि माशाल्लाह वो देखा होगा या सुना होगा कि वो माशाल्लाह रोज़ाना हज़ारों की तादाद में दुरूद पाक पढ़ लेते हैं माशाल्लाह। देखा जाए तो वो भी हमारे जैसे ही लोग होते हैं, उनकी भी रूटीन हमारे जैसी ही होती है, लेकिन फ़र्क सिर्फ़ ये होता है कि उन्होंने ना अपनी एक दुरूद पाक से रिलेटेड या अपनी जो ज़िक्र अज़कार से रिलेटेड है, उन्होंने अपनी एक रूटीन सेट की होती है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम इन्हीं बातों को डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आप भी इन बातों को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी रोज़ाना जो लोग हज़ारों की तादाद में दुरूद पाक पढ़ते हैं, आप भी इंशाल्लाह उनमें शुमार हो जाएंगे। तो करना आपने यह है कि वीडियो को पूरा देखें, पूरा सुनें, स्किप किए बगैर वीडियो को सुनें, और अच्छी लगे तो अपने प्यारों के साथ शेयर ज़रूर करें, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलें बात करते हैं हम आज अपने टॉपिक के हवाले से। तो ये है कि आपने कोई भी जो भी ज़िक्र अज़कार या आप दुरूद पाक करते हैं, ये तौफ़ीक इन चीज़ों की तब मिलती है जब हम अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करते हैं। अगर हम कहते हैं ना कि हमसे दुरूद पाक नहीं पढ़ा जा रहा, या हमसे नमाज नहीं 5 वक्त की अदा हो रही, या कुरान मजीद पढ़ने की या खोलने की हमें तौफ़ीक नहीं मिल रही, तो हमें थोड़ा सा अपनी रूटीन पे, अपनी जो है ना मामलात को देखना चाहिए। हमें ज़रा उन पे गौर करना चाहिए कि कहीं हम हमारी ज़िंदगी में गुनाह तो नहीं ऐड हो रहे, क्योंकि इंसान जो है वो ख़ता का पुतला है। ठीक है, लेकिन ये है कि अगर कोशिश की जाए तो इन चीज़ों से बचा जा सकता है। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ है कि अगर तौफ़ीक नहीं मिल रही, तो अपने मामलात को देखें। अगर इस तरह की कोई बात है तो अल्लाह पाक से सच्ची तौबा कीजिए अपने गुनाहों से, और गुनाहों को छोड़ने की कोशिश कीजिए। और क्योंकि अगर ज़िंदगी में गुनाह हों तो ये तौफ़ीक नहीं मिलती है, बेशक वो दुरूद पाक की हो, 5 नमाज़ों की हो, कुरान पाक की हो, या इस्तिग़फ़ार की हो। तो लिहाजा ये है कि अल्लाह पाक से 2 रकत नमाज जो है वो तौबा की नीयत से पढ़ें। तो अल्लाह पाक से ये दुआ करेंगे, अल्लाह पाक मैं आज के बाद मैं इस गुनाह से तौबा करता हूँ या करती हूँ, और ये कोशिश करती हूँ कि इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ये ना हो। तो अल्लाह पाक आप मेरी तौबा को कबूल कीजिए और मुझे अपनी राह के लिए चुन लीजिए, अपना और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब कर दीजिए। नेक्स्ट ये है कि सबसे पहले आपने करना ये है कि आपने जब भी कोई ज़िक्र शुरू करना है, ज़िक्र अज़कार शुरू करना है, या दुरूद पाक शुरू करना है, या नमाज का है, तो आपने सबसे पहले एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की कर लेनी है। ठीक है, तो ये है कि इस तरह करने से आपको एक ज़रा, जिसको कहते हैं ना कि इंसान में एक जो अपने गुनाहों से जो तौबा होती है वो हो जाती है, अपने गुनाहों पे नदामत इंसान फ़ील करता है, और अल्लाह पाक से उसकी माफ़ी तलब करता है। जब आप एक तस्बीह कर लेंगे ना, उसके बाद जब आप अपनी इबादत शुरू करेंगे, तो आप नोट करेंगे कि उस इबादत का फिर आपको लुत्फ़ भी आएगा। ठीक है, और दूसरी बात ये है कि आप रात को सोने से पहले एक आदत ये भी बनाएं कि एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की और एक तस्बीह दुरूद पाक पढ़ने की आदत ज़रूर बना लीजिए। तो ये भी बहुत अच्छी आदत है, क्योंकि इंसान की जो ज़िंदगी है उसके मामलात अल्लाह ताला को पता है। तो इस तरह की अच्छी एक आदत अगर हम डालेंगे ख़ुद को, तो इंशाल्लाह दोनों जहान में इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि आप एक अदद काउंटर तस्बीह का इंतज़ाम करें, और एक काउंटर ले लें और उसको अपने हाथ में रखें, मतलब अपने फिंगर में डाल लें। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि आप जब जब आपकी उस काउंटर पे नज़र पड़ेगी, या जैसे भी वो मतलब आपको फ़ील होगा, तो आप जब जब उस काउंटर को देखेंगे, आपकी जो है ना दुरूद पाक पढ़ने की जो है
عادت آہستہ آہستہ بلٹ اپ ہونے لگے گی۔ اور یہ ہے کہ ایک اور جو پوائنٹ ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو درود پاک ہے آپ نے روزانہ ایک تعداد مختص کر لینی ہے اپنے لیے کہ یہ میں نے بلا ناغہ روزانہ اتنا درود پاک پڑھنا ہے۔ یعنی آپ فرض کریں، آپ اگر کہتے ہیں کہ آج میں نے 500 درود پاک پڑھنا ہے یا میں نے 1000 درود پاک پڑھنا ہے، تو آپ نے یہ چیز نوٹ کرنی ہے کہ مطلب آپ نے ڈیسائیڈ کر لینا کہ آج میں نے اتنا درود پاک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ، اور یہ عمل آپ نے ہر حال میں پورا کرنا ہے، ہر حال میں پورا کرنا ہے۔ آپ نے یہ خود کو ایک ٹارگٹ دینا ہے کہ میں نے آج اتنا درود پاک انشاءاللہ لازمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ، ٹھیک ہے اگر کبھی بہت مصروفیت کے باعث اگر نہیں ہو سکا تو اٹس اوکے، لیکن یہ کہ آپ نے زیادہ یہ کوشش کرنی ہے کہ جو آپ نے آج اپنے آپ کو ٹارگٹ دیا تھا وہ آپ پڑھ کے اس کو کمپلیٹ کر کے پھر سوئیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بہترین عمل وہ ہے جو مستقل ہو اگرچہ کم ہو۔ تو روزانہ اپنی مخصوص کی ہوئی تعداد کو پڑھنا چاہیے، اور کچھ بھی ہو جائے ڈیسائیڈ کر لیں کہ بس میں نے کمپلیٹ کر کے اس کو سونا ہے، چاہے جتنی مرضی مصروفیت ہو، اس چیز کو آپ اپنے لیے لازم اپنے لیے کر لیں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ ایک اور پوائنٹ ہے کہ آپ آہستہ آہستہ اس تعداد کو بڑھاتے جائیں، اور جتنا آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں ڈیلی بیس پہ، آپ آہستہ آہستہ کوشش کریں کہ اگلے دن وہ اس درود پاک سے زیادہ ہو۔ چلیں اگر زیادہ نہیں پڑھا گیا تو آپ یہ کوشش کریں کہ جتنا آپ نے پچھلے دن پڑھا تھا نا، کم از کم اتنا پڑھ لیں۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ انشاءاللہ درود پاک کی آہستہ آہستہ آپ کی تعداد بڑھے گی۔ اور ایک اور خود کو یہ ٹارگٹ دیں کہ پہلے ہفتے میں آپ کہیں کہ اچھا میں نے 313 درود پاک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ پڑھتے رہیں اس ہفتے۔ پھر نیکسٹ آپ یہ خود کو دیں کہ اس دفعہ میں نے اب جو ہے وہ میں نے 500 درود پاک پڑھنے، پھر آہستہ آہستہ 1000 پہ آ جائیں، پھر آپ 1500، 2000۔ اور درود پاک آپ کوئی سا بھی ورد کر سکتے ہیں، درود پاک آپ کو جو بھی ایزی لگے چھوٹا ورد کر لیں، کیونکہ جب ہزاروں کی تعداد میں پڑھا جاتا ہے تو انسان یہ کوشش کرتا ہے کہ چھوٹا سیکھا ہونا چاہیے۔ تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد یہ والا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، آپ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد یہ صیغہ پڑھ سکتے ہیں، یا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یہ پڑھ سکتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم، آپ کو جو صیغہ جو ہے مطلب آسان لگتا ہے آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ ان چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کو کریں، ان پہ عمل، تو انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ہوگی، اور آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ کی زیادہ درود پاک پڑھنے کی جو ہے نا عادت وہ انشاءاللہ بلٹ اپ ہوگی، وہ عادت بنے گی۔ اور یہ ہے کہ دعا یہ کیا کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو ہر حال میں درود پاک اور استغفار پڑھنے والا بنا دے، اور زیادہ سے زیادہ درود پاک اور استغفار پڑھنے والا بنا دے۔ اور یہ ہے کہ دعاؤں میں سب کو یاد رکھا کریں، اللہ پاک ہم سب کی مشکلات کو اپنے حبیب کے صدقے آسان بنائے، حل کر دے، حاجات جو ہیں وہ پوری کر دے، مرادیں بر آ جائیں سب کی، اللہ پاک سب کی نیک جائز حاجات مراد کو پورا کرے اپنے حبیب کے صدقے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔